साथ मौजूद तमाम तर तलबा तंजीमों के नुमाइंदगान और मेरे पीछे अगर आप दिखा सकें तो सैकड़ों की तादाद में बैनुल अक़वामी इस्लामी यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम तलबा, हम सब आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हम लोग एक बड़ी तादाद के अंदर इस्लामी यूनिवर्सिटी के अंदर मौजूद हैं और इस्लामी यूनिवर्सिटी की मैं इस सारी सिचुएशन की एक मुख्तसर, एक ब्रीफ, एक कॉन्टेक्स्ट आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये जामिया इस्लामिया जिसके हवाले से पूरी दुनिया के अंदर ये मारूफ और मशहूर था कि ये पाकिस्तान की उन चंद जामियात में से एक है कि जो पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान का फेस बनते हैं, जो पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान को रिकॉग्नाइज करवाते हैं। बैनुल अक़वामी एक दिन और चंद घंटों के नोटिस पर उनके कमरों से बंदूक की जोर पर, यहाँ पर मेरे साथ बहुत सारे लोग आपके पीछे खड़े हैं, कैमरे घुमाकर देखिएगा, जो यहाँ के सिक्योरिटी गार्ड्स भी हैं, बेचारे वो तो खैर अपनी नौकरियों के लिए मजबूर हैं, लेकिन उनके ऊपर बैठे चंद काली भेड़े, चाहे वो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर की सूरत में हो या सिक्योरिटी इंचार्जेस की सूरत में हो, शिफ्ट इंचार्जेस की सूरत में, उनके जरिए से। और मैं बड़ी अफसोस से ये बात कहना चाहता हूँ कि इस्लामाबाद इंतजामिया को गुमराह करके, इस्लामाबाद पुलिस को गुमराह करके यहाँ पर बुलाया जाता है और उन मासूम तलबा को कि जिनके हाथों में कलाशनकोफ नहीं है, इस मुल्क में बहुत ऐसे लोग हैं कि जिनके हाथों में कलाशनकोफे हैं, जिनके हाथों में पिस्तौल और बम है, उनके हाथों को पकड़ना पुलिस का काम है, ना कि उन बेचारों के हाथों को कि जिनके हाथों में कलम हो, जिनके हाथों में किताब हो, जिनके हाथों में इल्म के दरीना चिराग हो, ये पकड़ना इनका काम नहीं। लेकिन इस्लामाबाद इंतजामिया के साथ मिलकर एक मिली भगत के नतीजे में, बल्कि मैं तो यूं कहूंगा कि उनको गुमराह करके यहाँ पर बुलाया जाता है और तलबा को उनके कमरों से निकाल कर बाहर फेंक दिया जाता है। कोई सादो सामा मौजूद नहीं, कोई मुस्तकबिल का लाहे अमल वो नहीं देते, बस एक बात बताते हैं कि तुम अब हॉस्टल के अंदर एंटर नहीं हो सकते। तलबा ईद उल अजहा, ये बात आप अपने इस मीडिया के तवस्सुत से दुनिया तक पहुंचाइए। ये मैं आपको रियासत पाकिस्तान, मैं कोई इसराइल की बात नहीं कर रहा, मैं फलस्तीन की बात नहीं कर रहा, मैं भारत के अंदर मौजूद मजलूम मुसलमानों की बात नहीं कर रहा, मैं कोई कश्मीरियों की बात नहीं कर रहा। ये इस्लामाबाद, ये दारुल हुकूमत, ये पाकिस्तान, ये मुमलकत पाकिस्तान, जहाँ कानून की बात होती है, आइन की बात होती है, आइन की बालादस्ती की बात होती है, बगैर किसी कानून तमाम आइन और कानूनी हदूद को रोकते हुए यहाँ के इंतजामिया ने पहले तलबा को यूनिवर्सिटी से बेदखल कर दिया। बेदखली के बाद जब तलबा ने कहीं से अपनी ईद उल अजहा की जो सड़कों पर गुजारी, वो सारी दास्तान मैं पहले भी मीडिया पर बता चुका हूँ। उसके बाद जब तलबा कहीं से उधार मांगकर या किसी से पैसे लेकर अपने घरों हजारों किलोमीटर, ये बात ज़हन में रहे कि यहाँ पर बलूचिस्तान से तलबा पढ़ते हैं, पंजगूर से लेकर कराची तक और कराची से लेकर सकरदू तक, कश्मीर से लेकर और केपीके के नवाही इलाकों तक, पूरे पाकिस्तान से तलबा यहाँ पर ज़ेरे तालीम है। हजारों किलोमीटर का सफर करने पर उनको मजबूर किया जाता है, वो अपने अपने घरों की तरफ चले जाते हैं। और उसके बाद अब जब 2 महीने गुजर जाते हैं और समर सेमेस्टर, ये बात ज़हन में रहे कि हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन भी इस बात को तस्लीम करती है, खुद HEC इस बात को रिकॉग्नाइज करती है कि पाकिस्तान में अभी वो हालात नहीं है, अभी इतने मामलात साजगार नहीं है कि हम ये कह सकें कि ऑनलाइन मोड ऑफ एजुकेशन को हम जो है वो आगे बढ़ा सकें। लेकिन यूनिवर्सिटी की पूरी एकेडमिक काउंसिल की मुखालिफत के बावजूद उन चंद काली भेड़ों ने समर सेमेस्टर को ऑनलाइन मोड पर शिफ्ट कर दिया, इस चीज को जानते हुए भी कि पाकिस्तान में इस वक्त क्या मसाइल हैं। बलोचिस्तान में तो कनेक्टिविटी का कोई सोच भी नहीं सकता, कराची और KP के अंदर चले जाएं तो बिजली की सूरत हाल आप उससे वाकिफ हैं, आप मीडिया के लोग हैं। इन सूरत हाल, इन हालात के अंदर यूनिवर्सिटी ने समर सेमेस्टर को भी ऑनलाइन कर दिया। हमने अपनी आवाज को अरबाब इख्तियार तक पहुंचाया, हम प्रेसिडेंट से लेकर रेक्टर साहिबा तक और रेक्टर साहिबा से लेकर खुद मोहतरम ये प्रोवोस्ट साहब कि जो इललेजिटिमेट हैं, इलीगल हैं, यूनिवर्सिटी के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक कोई प्रोफेसर यूनिवर्सिटी का प्रोवोस्ट यानी कि हॉस्टल इंचार्ज बन सकता है। इन साहब को चौकीदार भर्ती किया जाता है, चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर लाया जाता है और तमाम तर कानून को रोनते हुए इनको पहले एडिशनल डायरेक्टर बनाया जाता है कि जो कि कभी भी नहीं बनाया जा सकता इस तरह से, और फिर एडिशनल डायरेक्टर बनाकर इनको प्रोवोस्ट का चार्ज दे दिया जाता है। हम उनके पास भी जाते हैं, हम कहते हैं कि आपकी इस डर्टी पॉलिटिक्स से हमारा कोई लेना देना नहीं है, हमें हमारे हुकूक चाहिए, हम अपने हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आपके पास भी आएंगे। लेकिन हमारी बात सुनने से उन्होंने इनकार कर दिया, हमारी तमाम तर बातों को मानने से इनकार कर दिया, बल्कि बहुत जज्बे के साथ और गुरूर में आकर ये कहा कि जाओ तुम जो कर सकते हो कर लो, यहाँ पर हमारा राज है, यहाँ पर हमारी वडेराशाही है, यहाँ पर हमारी जागीरदारी है, जो चाहेंगे वो कर गुजरेंगे, तुम हमें नहीं रोक सकते। जब हमारी बात यहाँ पर नहीं सुनी गई, हम अरबाब इख्तियार तक गए, हम हुकूमत के ऐवानों तक गए, हम ईवानों तक और सेनेट तक गए, हमने इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन से राब्ता किया, यहाँ तक कि किसी ने हमारी बात को या तो सुनने से ही इनकार कर दिया या जिस तरह से पाकिस्तान की सूरत हाल है कि लॉलीपॉप दे के अपने घरों को वापस भेज दिया। जब हमारी बात पर कोई सुनवाई न हुई, इसी दौरान इस्लामी यूनिवर्सिटी की इंतजामिया ने जब देखा कि तलबा ने पहले भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है, अपनी बात को मीडिया के जरिए पूरे पाकिस्तान और पूरी दुनिया तक पहुंचाया है, तो इन्होंने अपने ओछे हथकंडों से बाज आने की बजाय एक नया ओछा हथकंडा रच लिया, और वो ये था कि 1-2 दिन के नोटिस के ऊपर जिन तलबा को हजारों किलोमीटर का सफर करके घरों पे भेजा था,
ان کو حکم یہ دیا گیا کہ اب ہزاروں کلومیٹر کا سفر کر کے واپس آؤ، اپنا سامان اپنے کمروں سے اٹھاؤ اور نکل جاؤ۔ ہم تمام سیٹس، یعنی کہ یہ سیٹیں کوئی 2 4 10 15 20 کی بات نہیں ہے، یہ 4000 لیگل الاٹی طلبہ کہ جنہوں نے اپنی ہاسٹل کی فیسیں ادا کی ہیں، ان کو کہا جاتا ہے کہ 2 دن کا وقت ہے، اپنا سامان کمروں سے اٹھاؤ، تمہارا جو بھی قیمتی ساز و سامان ہے اس کو 2 دن میں اٹھاؤ، اور ہمیں نہیں معلوم کہ کہاں لے کر جانا ہے، نہ ہم تمہیں کوئی سیف ایگزٹ دیں گے، نہ ہم تمہیں کوئی سیف ایسی جگہ بتائیں گے کہ جہاں تم اپنا سامان رکھ سکتے ہو، بس ہمارے کمرے خالی کرو، ہم سیٹیں کینسل کریں گے، اور اپنے ہی آئین اور قانون، اپنی ہی یونیورسٹی کے رولز اینڈ ریگولیشن، ہاسٹل کے رولز اینڈ ریگولیشن کو روندتے ہوئے ہم ایک نیا کانسیپٹ لانچ کریں گے، اور وہ ری ایلوکیشن کا کانسیپٹ ہوگا۔ یہ بات واضح رہے، آج بھی یونیورسٹی کے ویب سائٹ پر ہاسٹل کے رولز اینڈ ریگولیشن واضح ہیں، آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں، اس میں رینیول کا کانسیپٹ ہے، اور یہ کئی 100 سالوں سے، اور جب سے یہ یونیورسٹی ہے اور دنیا میں جہاں پر یونیورسٹیز موجود ہیں، رینیول کی جاتی ہے۔ جو طلبہ جن کے سیمسٹر باقی ہوتے ہیں، اگلے سیمسٹر کی فیس دے کر ان کو ان کی سیٹ پر برقرار رکھا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا سیٹیں کینسل کریں گے، نئے سرے سے ساری سیٹیں الاٹ کریں گے۔ ہم نے احتجاج ریکارڈ کرایا، ہم نے کہا ہم آپ کی پالیسیوں کا احترام کرتے ہیں، ہم آپ کے تمام تر جو آپ کرنا چاہتے ہیں یونیورسٹی کے مثبت امیج کو آگے بڑھانے کے لیے ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کے جو تحفظات ہیں ان کو سننے کے لیے اور آپ کے حساب سے ان پر عمل درآمد کرنے کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن یہ ظلم مت کیجیے، یہ جبر مت کیجیے۔ 4000 طلبہ جب سڑکوں پر آئیں گے اپنا ساز و سامان لے کر تو کہاں جائیں گے؟ نہ وہ اتنا سفر کر کے واپس جا سکتے ہیں، نہ ان کے پاس اسلام آباد میں کوئی محلات اور بنگلے ہیں، اور نہ ہی آپ کی طرح کوئی فیصل مسجد کے عقب میں کوئی گیسٹ ہاؤس موجود ہے کہ وہ وہاں پر چلے جائیں اور جا کر اپنا ساز و سامان رکھ لیں۔ یہ ظلم مت کیجیے۔ ہم نے یہ بات ان تک پہنچائی، سننے سے انہوں نے انکار کر دیا، ماننے سے انہوں نے انکار کر دیا۔ ہم حکومت تک گئے، وزیروں اور مشیروں تک گئے، ہم لوگوں نے ایٹی سی تک بات پہنچائی، تمام معزز بی او ٹی کے ممبران تک یہ خطوط پہنچائے، لیکن جب ہم نے یہ خطوط پہنچائے تو ہمارے لیے آئرنی آف دا سٹوری یہ تھی کہ یہ بات ہم نے پہلی دفعہ نہیں پہنچائی، بلکہ خود میں یہ میڈیا کے توسط سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت مجھے نہیں معلوم کہ آپ کو پتا ہے کہ نہیں کہ خود منسٹری آف ایجوکیشن کے سیکرٹری نے کہ جو بی او ٹی کے ممبر بھی ہیں اس اسلامی یونیورسٹی کے، ایک لیٹر لکھا ہے جو کہ پریزیڈنسی کو بھی جا چکا ہے، دیگر بی او ٹی کے ممبران کو بھی جا چکا ہے، اور اس میں یہ بات وضاحت سے لکھی گئی ہے کہ اسلامی یونیورسٹی ایڈمنسٹریٹو کیوس کا شکار ہے، بد انتظامی کا شکار ہے، چند لوگوں کے شکنجے کے اندر ہے، اپنی منمانیاں کرتے ہیں، اپنی مرضی سے فیصلے کرتے ہیں۔ یونیورسٹی کا ایکیڈیمک ہو یا نان ایکیڈیمک معاملات ہو، ہر چیز ڈاؤن گراف ہوتی چلی جا رہی ہے، تباہ و برباد ہوتی چلی جا رہی ہے۔ آپ لوگ اس پر ایکشن لیجئے۔ ہم حکومت تک گئے، وزیروں اور مشیروں تک گئے، ہم لوگوں نے ایٹی سی تک بات پہنچائی، تمام معزز بی او ٹی کے ممبران تک یہ خطوط پہنچائے، لیکن جب ہم نے یہ خطوط پہنچائے تو ہمارے لیے آئرنی آف دا سٹوری یہ تھی کہ یہ بات ہم نے پہلی دفعہ نہیں پہنچائی، بلکہ خود میں یہ میڈیا کے توسط سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت مجھے نہیں معلوم کہ آپ کو پتا ہے کہ نہیں کہ خود منسٹری آف ایجوکیشن کے سیکرٹری نے کہ جو بی او ٹی کے ممبر بھی ہیں اس اسلامی یونیورسٹی کے، ایک لیٹر لکھا ہے جو کہ پریزیڈنسی کو بھی جا چکا ہے، دیگر بی او ٹی کے ممبران کو بھی جا چکا ہے، اور اس میں یہ بات وضاحت سے لکھی گئی ہے کہ اسلامی یونیورسٹی ایڈمنسٹریٹو کیوس کا شکار ہے، بد انتظامی کا شکار ہے، چند لوگوں کے شکنجے کے اندر ہے، اپنی منمانیاں کرتے ہیں، اپنی مرضی سے فیصلے کرتے ہیں۔ یونیورسٹی کا ایکیڈیمک ہو یا نان ایکیڈیمک معاملات ہو، ہر چیز ڈاؤن گراف ہوتی چلی جا رہی ہے، تباہ و برباد ہوتی چلی جا رہی ہے۔ آپ لوگ اس پر ایکشن لیجئے۔